हुकूमत और अपोजिशन में मुकमका हो गया। इमरान खान ने भी अपोजिशन को NRO दे दिया। वज़ीर-ए-आज़म ने कौमी असम्बली में तवील तरीन तकरीर की। 1.5 घंटा क्या होता रहा, बिलावल ने क्या कहा और कौन सा सीनियर तरीन वजीर नॉकआउट हो गया, सब अच्छे बच्चे कैसे बन गए, कौमी असम्बली में क्या होता रहा, तमाम तर तफसीलात, अहम तफसीलात आपको देंगे आज की वीडियो में। और वीडियो शुरू करने से पहले वही बात कि हमारा चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन आपने जरूर दबाना है ताकि हमारी वीडियोस की अपडेट्स फौरी तौर पर आप तक पहुंच सकें। तो दोस्तों, कौमी असम्बली का बजट इजलास अब शुरू हुआ तो तारीखी हंगामा खेजी हुई। क्या कुछ होता रहा, हमने वीडियो बनाई थी, उसका लिंक आई कार्ड में मौजूद है, आप देख सकते हैं उस वीडियो को कि किस तरीके से जो बजट दस्तावेजात थी उनकी बमबारी हुई, एक दूसरे को मारी गई, लोग जख्मी हुए, अरकान जख्मी हुए, सिक्योरिटी एहलकार जख्मी हुए, सब कुछ हुआ। लेकिन बजट सेशन का अख्ताम सब अच्छा पर हुआ, सब अच्छे बच्चे बन गए और वज़ीर-ए-आज़म ने भी ऐवान में पुरसुकून अंदाज में लंबी तकरीर की। तो दोस्तों, कौमी असम्बली में आज की कार्रवाई जब शुरू हुई तो आज की कार्रवाई के आगाज में बिलावल भुट्टो जरदारी ने बात की और उन्होंने कहा कि इजलास में बजट जिस तरीके से हुकूमत ने मंजूर कराया है वो बिल्कुल दुरुस्त नहीं था। तो बजट मंजूरी में क्या कुछ हुआ था उसका भी आंखों देखा हाल हमने आपके साथ शेयर किया था, वीडियो का लिंक आई कार्ड में मौजूद है, आप देख सकते हैं। तो बिलावल भुट्टो जरदारी ने उसी तरफ निशानदेही की कि किस तरीके से बजट मंजूर कराया गया और स्पीकर ने गिनती नहीं कराई, बावजूद इसके कि जो काउंटिंग थी उसको चैलेंज किया गया था। इसके अलावा जब पहली बार गिनती हुई तो उसमें काफ़ी ताख़ीर की गई, तमाम तर उन्होंने सूरत हाल को उठाया। इसके अलावा दीगर रहनुमाओं में बात की जिसमें शाहिद खान अब्बासी थे, मौलाना असद महमूद जो कि MMA के पार्लिमानी लीडर हैं और मौलाना फजल रहमान के साहिबजादे हैं। इसके अलावा ख्वाजा आसिफ जो कि गिरफ्तार रहनुमा है मुस्लिम लीग नून के, वो भी प्रोडक्शन ऑर्डर पर ऐवान में आए हुए थे, उन्होंने भी इज़हार ख्याल किया। लेकिन तमाम तकारीर अगरचे इनमें तनकीद थी अपोजिशन की हुकूमत पर, लेकिन ये ऐसी जारहाना नहीं थी जितनी कि अमूमन होती हैं और जितनी जारहाना तकारीर अमूमन अपोजिशन करती है। और उसका जवाब देना था शाह महमूद कुरैशी ने, लेकिन शाह महमूद कुरैशी ने, जिसे कहते हैं कि आ बैल मुझे मार, वही कुछ किया। उन्होंने जिस तरीके से इसका जवाब दिया, उन्होंने वही बातें की कि आप ये कर रहे थे, आप वो करते हैं, सिंध में क्या हुआ वगैरह वगैरह। तो इसके जवाब में बिलावल भुट्टो जरदारी खड़े हुए और उन्होंने वो कुछ कहा जिसने शाह महमूद कुरैशी को नॉकआउट कर दिया बकौर लोगों के जो कि वहाँ पर मौजूद थे और ये तकरीर सुन रहे थे। बिलावल ने क्या कहा, बिलावल ने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से कहा कि वो शाह महमूद कुरैशी से बच के रहें, वो इनको जानते हैं और बड़े अरसे से जानते हैं। यही शाह महमूद कुरैशी एक ज़रदारी सब पे भारी, जिए भुट्टो के नारे लगाते रहे और ये वज़ीर-ए-आज़म बनने के लिए लॉबिंग करते रहे, इसीलिए इनको पार्टी से निकाला गया। तो उनकी जो तकरीर थी काफ़ी जारहाना थी, काफ़ी उन्होंने खुलकर तनकीद की, नाम ये बगैर शाह महमूद कुरैशी का और फाजल मेंबर मुल्तान कहते रहे। इसके जवाब दिया शाह महमूद कुरैशी ने, लेकिन मुख्तसर जवाब था, उन्होंने कहा कि मैं भी जानता हूँ आपको और आपके वालिद साहब को भी जानता हूँ। तमाम तर बातें हुई, उसके बाद हालात फिर थोड़े से ख़राब हो गए। अब शाह महमूद कुरैशी के इस रद्दमल पे अपोजिशन के कुछ लोग कह रहे थे, बल्कि बिलावल भुट्टो जरदारी ने अपनी तकरीर में भी इस तरफ निशानदेही की कि शाह महमूद कुरैशी नहीं चाहते कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ऐवान में आए और ऐवान में इज़हार ख्याल करें, इसलिए वो ऐवान का माहौल ख़राब कर रहे हैं ताकि ऐसा माहौल ना पैदा हो कि वज़ीर-ए-आज़म ऐवान में आ सकें। तो चूँकि बजट इजलास का आखिरी दिन था और बजट इजलास के इख्तिताम पर रवायत यही है कि कायदे ऐवान में आते हैं, वो बजट की मंजूरी पर अपनी पार्टी का, अपने अरकान का शुक्रिया अदा करते हैं और तमाम अरकान को मुबारकबाद देने के साथ कुछ अहम निकात पर इज़हार ख्याल भी करते हैं। तो वज़ीर-ए-आज़म का ये खिताब यूँ था और इसके लिए माहौल को साजगार बनाने की कोशिश की जाती रही। उसके लिए स्पीकर कौमी असम्बली ने अपने चैम्बर में एक इजलास बुलाया और उसमें तमाम जो जमातें थी, पार्लिमानी जमातें, अपोजिशन की, उनके नुमाइंदों को बुलाया और वहाँ पर कुछ यकीन दहानियाँ हुई। वो यकीन दहानियाँ जिसको इमरान खान की ज़ुबान में मुकमका कहा जाता है अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान, और मुकमका ये था कि वज़ीर-ए-आज़म अपोजिशन पर तनकीद नहीं करेंगे, उनको चोर डाकू नहीं कहेंगे और उसके जवाब में अपोजिशन वज़ीर-ए-आज़म का खिताब खामोशी से सुनेगी। अब ये तय हुआ, उसके बाद वज़ीर-ए-आज़म ऐवान में आए। जब वज़ीर-ए-आज़म ऐवान में मौजूद थे तो उन्होंने अपनी सीट के पीछे बैठे हुए फवाद चौधरी से कुछ बात की। उसके बाद फवाद चौधरी ने उनका पैगाम दीगर अरकान तक पहुँचाया और चीफ विप आमिर डोगर से भी कहा, उन्होंने भी तमाम अरकान को जाकर नशिस्तों पर यह पैगाम दिया। ये पैगाम क्या था, हमें मालूम है कि वज़ीर-ए-आज़म ने कहा था कि अगर अपोजिशन की बेंचों से कुछ तनकीद भी होती है, कुछ आवाज़ें भी कसी जाती हैं, तो हुकूमत के अरकान उस पर जवाब ना दें बल्कि खामोश रहें। जब वज़ीर-ए-आज़म की तकरीर शुरू हुई तो अपोजिशन बेंचों पर खामोशी थी। अपोजिशन के जो अहम रहनुमा इस मौका पर इजलास में मौजूद थे उसमें राना सनाउल्लाह थे, ख्वाजा साद रफीक थे, राजा परवेज़ अशरफ थे, मौलाना असद महमूद भी कुछ देर के लिए ऐवान में आए फिर चले गए,
لیکن کوئی زیادہ حاضری موجود نہیں تھی اپوزیشن کی، سینئر جو لیڈرشپ ہے وہ ایوان میں موجود نہیں تھی، بلاول بھٹو زرداری بھی موجود نہیں تھے، اور قائد حزب اختلاف شہباز شریف کی کرسی تو 2 دن سے منتظر ہے کہ یہاں پر کوئی بیٹھے، اور اس بات کا ذکر بلاول بھٹو نے بھی اپنی تقریر میں کیا، اور انہوں نے اس طرح بھی نشاندہی کی کہ اپوزیشن کے جو لوگ تھے وہ ایبسنٹ رہے گزشتہ اجلاس میں، اور اس میں مسلم لیگ نون کے لوگ زیادہ تعداد میں شامل تھے۔ بہرحال وزیر اعظم کی تقریر جب شروع ہوئی تو آغاز میں جو پیچھے نشستوں پر بیٹھے کچھ ارکان تھے اپوزیشن کے، وہ کچھ باتوں پر ریئیکٹ کر رہے تھے، ہلکی پھلکی آوازیں کس رہے تھے، ان کو کچھ اپوزیشن کے اپنے ارکان نے بھی چپ کرایا، اور عامر ڈوگر جو کہ چیف وپ ہیں تحریک انصاف کے حکومتی جماعت کے، وہ جا کر ان کی نشستوں پر ان کو سمجھاتے رہے اور ان کو درخواست کرتے رہے کہ وہ خاموشی سے تقریر سنیں۔ اس کے جواب میں کسی قسم کا کوئی جواب نہیں دیا گیا۔ ہاں البتہ جب وزیر اعظم کچھ بات کرتے خاص تو اس پر ڈیسک تو بجتے ساتھ نعرے بھی لگائے جاتے، لیکن اور وہ نعرے عمران خان زندہ باد اور کون بچائے گا پاکستان، عمران خان کے نعرے ہی ہوتے تھے۔ اب جب وزیر اعظم نے اپنی تقریر کی تو انہوں نے بڑی محتاط انداز میں اپنی تقریر کی۔ انہوں نے زیادہ جیسے کہ عموماً کرتے ہیں وہ تاریخی حوالے دیے، ریاست مدینہ کے، یورپ کے مختلف تاریخی حوالے دیتے رہے، وہ کچھ انہوں نے بجٹ پر بھی بات کی اور جو ان کا معاشی پروگرام ہے اس پر بات کی۔ اس کے علاوہ جب انہوں نے کچھ اپوزیشن پر بڑے محتاط انداز میں تنقید کیا کی کہ جب انہوں نے نیب کے حوالے سے بات کی، کہ نیب قوانین کے حوالے سے بات کی، تو انہوں نے کہا کہ سابقہ حکومتوں نے اپنے دور میں نیب کے قوانین کو تبدیل نہیں کیا، تو اب جب ان کی حکومت میں نیب کارروائی کرتی ہے تو تنقید کی جاتی ہے، حالانکہ اب نیب کو انہوں نے آزاد کر دیا ہے کہ وہ آزادی سے کارروائی اپنی کرے اور ان پر کسی قسم کا کوئی دباؤ نہیں ہوتا۔ اس کے علاوہ انہوں نے جو تنقید کی اس میں انہوں نے ڈرون حملوں کے حوالے سے سابقہ حکومتوں کو تنقید کا نشانہ بنایا اور کہا کہ سابقہ حکومتیں یہ کرتی رہیں کہ ڈرون حملے بھی ہوتے تھے اور اس کی مذمت بھی ہوتی تھی، لیکن امریکی حکام یہ کہتے رہے اہم پلیٹ فارمز پہ کہ یہ حملے پاکستان حکومت کی جو مرضی ہے اس سے ہو رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ایبٹ آباد آپریشن کے حوالے سے بھی عمران خان نے بات کی اور کہا کہ اس آپریشن پر جو سمندر پار پاکستان کے بالخصوص ان کو بہت شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا اپنے ملکوں میں۔ جو بڑی بات کی، جو اہم بات کی آج وزیر اعظم نے اپنی تقریر میں، جس کو ہم کہیں گے کہ لیڈ ان کی خبر کی کیا تھی اور نئی بات تھی، وہ یہ تھی کہ انہوں نے ایک واضح پیغام دیا امریکہ کو کہ پاکستان امریکہ کا پارٹنر ان پیس ہے، پارٹنر ان کنفلکٹس نہیں، یعنی کہ پاکستان امریکہ کے ساتھ دوستی، امن کی دوستی کرے گا، امن کے لیے دوستی کرے گا، تنازعات میں یا جنگوں میں دوستی نہیں کرے گا۔ تو 1.5 گھنٹے کی وزیر اعظم کی تقریر تھی جو کہ ان کی ایک طویل ترین تقریر بطور وزیر اعظم کہی جا سکتی ہے، جو کہ انہوں نے بالکل پرسکون انداز میں کی اور کسی قسم کی ڈسٹربنس ان کی تقریر میں نہیں تھی۔ تو آج جو اسپیکر نے اپنے چیمبر میں بلا کر اجلاس سب کو اکٹھا کیا، اس کا جو ایک مکمکہ کہیں تو اس مکمکہ کے نتیجے میں وزیر اعظم نے بھی NRO دے دیا اور اپوزیشن کو نہ چور کہا نہ ڈاکو کہا اور اپنی معاشی پالیسیوں پر، تاریخی حوالوں پر ہی تقریر کرتے رہے۔ اس کے علاوہ ایک اور حکومتی مشیر کو آج سبکی کا سامنا کرنا پڑا، سینئر رہنما کو ایوان کے اندر، وہ تھے بابر اعوان، اور سبکی کا سامنا کیسے کرنا پڑا کہ آج اجلاس کے دوران مولانا اسد محمود جو کہ پارلیمانی لیڈر ہیں MMA کے، انہوں نے اپنی تقریر کے دوران کہا کہ اسپیکر کی اتھارٹی جو ہے وہ ان کو کوئی مانتا نہیں، ان کی اتھارٹی نہیں۔ انہوں نے اس کے لیے مختلف حوالے دیے اور ان میں سے ایک حوالہ یہ تھا کہ اسپیکر نے ایک کمیٹی بنائی تھی جو کہ اس لیے تھی کہ جو قوانین بلک میں پاس ہوئے تھے، یعنی کہ ایک دن کے اندر 20 قوانین پاس کر دیے گئے تھے، ان کا جائزہ لینے کے لیے ایک کمیٹی ہوگی جو کہ ان کا جائزہ لے گی اور ان قوانین کو اثر نو ایوان میں اگر ضرورت ہوئی تو پیش کیا جائے گا۔ تو بابر اعوان نے اپنی پریس کانفرنس میں کہا تھا کہ جو قوانین منظور ہو گئے ہیں ان پر کوئی نظر ثانی نہیں ہوگی۔ تو اسد محمود نے اس طرف توجہ دلائی اور کہا کہ آپ نے تو کہا تھا کہ کمیٹی بن گئی ہے جو جائزہ لے گی، جبکہ بابر اعوان جا کے کہہ رہے ہیں کہ ان قوانین کا جائزہ نہیں لیا جائے گا۔ تو اس پر اسپیکر نے واضح کیا کہ انہوں نے کمیٹی بنا دی ہے، اس کا نوٹیفیکیشن بھی ہو گیا اور اپنا کام کرے گی۔ تو یہ بابر اعوان کو ایک جواب ملا فوری طور پر کہ انہوں نے جو بات کی ہے وہ بات درست نہیں، تو یہ ان کو بھی ایک سبکی کا سامنا کرنا پڑا۔ تو دوستو آپ کو ہم نے بتایا کہ ایوان میں کیا ہوتا رہا، کیسے ہوتا رہا اور کیسے جو ایک بجٹ اجلاس تھا وہ ہنگامہ خیزی سے سب اچھا کی طرف آ گیا، سب اچھے بچے بن گئے۔ کیسے ہوا، کیوں کر ہوا، آپ نے جانا۔ آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو تو دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، لائک کیجیے گا اور کمنٹس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔